अल्हम्दुलिल्लाहि नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि समील अलीम मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी रब्बी कमा रब्बयानी सगीरा रब्बिग़फिर वरहम अंता खैरुर राहिमीन रब्बि हब ली मिनस सालिहीन रब्बि हब ली मिनस सालिहीन रब्बि ला तज़रनी फ़र्दन व अंता खैरुल वारिसीन रब्बि जअलनी मकीमस सलाति व मिन ज़ुर्रिय्यति रब्बना व तक़ब्बल दुआ रब्बना इग़फिर ली व ली वलिदैया व लिल मुअमिनीना यौमा यक़ूमुल हिसाब। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मोअज़्ज़िज़ सामिन कराम, जैसा कि आपको मालूम है कि हम अरसा 2 माह से आपकी खिदमत में पेश ना हो सके, इसकी थोड़ी वजूहात थी कि अल्लाह ताला ने मुझे एक चाँद जैसी बेटी अता फ़रमाई है। अल्लाह ताला का बड़ा एहसान है। अल्लाह ताला उसको नेक बनाए और उसको दीन इस्लाम की खिदमत के लिए कबूल फरमाए और माँ बाप की आंखों की ठंडक बनाए। आज जो हम वाक़या बयान करने जा रहे हैं, जो हम आपकी खिदमत में पेश करना चाहते हैं, वो है मन गढ़ंत अहादीस जो मुआशरे में आम हो चुके हैं। मन गढ़ंत किस्से जो मुआशरे में अहादीस के नाम से आम हो चुके हैं। जैसा कि आप लोगों ने किताबों में भी पढ़ा है और हमने भी पढ़ा है, एक बुढ़िया का किस्सा जो सामान उठाकर अपने घर से बाहर खड़ी थी और इंतज़ार कर रही थी। वो बस्ती मक्का की बस्ती छोड़ना चाहती थी। मुख्तसर ये कि वो चाहती थी कि मैं शहर से बाहर चली जाऊं, दूसरी बस्ती में चली जाऊं। लोगों ने ये मशहूर किया हुआ था कि एक जादूगर आया है बस्ती में, और वो जो उस जादूगर की बात सुनता है वो उसी का हो जाता है। तो वो उस बुढ़िया का सामान, एक खूबसूरत नौजवान आता है, वो बुढ़िया का सामान उठाता है, पूछता है अम्मा जाना आपने कहाँ जाना है। वो कहती है मैंने मक्का की बस्ती छोड़नी है। सामान उठा लेता है वो नौजवान, खूबसूरत नौजवान, और चल पड़ता है। बूढ़ी औरत वो बुढ़िया को पूछता है कि अम्मा जान आप ये बस्ती क्यों छोड़ना चाहती हैं। तो बुढ़िया कहती है कि सुना है मैंने, एक खूबसूरत नौजवान आया है मक्का में, जादूगर है वो, जो उसकी बात सुनता है वो उसी का हो जाता है। जब वो अपने मुकाम पर पहुंचती है तो बुढ़िया पूछती है कि बेटा तुम्हारा नाम क्या है। तो वो कहते हैं कि मेरा नाम मोहम्मद बिन अब्दुल्ला है, और जिसके डर से आप मक्का की बस्ती छोड़ के आई हैं वही नौजवान हूँ। तो बुढ़िया कहती है कि बेटा मुझे भी उस दीन में शामिल कर लो जिस दीन के तुम पैरोकार हो, जिस दीन को लेकर तुम आए हो। ये किस्सा मन गढ़ा था किस्सा है, ये कोई अहादीस में कुछ कहीं भी नहीं है, कोई इसकी असल नहीं है। इसी तरह कूड़ा फेंकने वाली बुढ़िया का किस्सा कि अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम नमाज के लिए गुजरते तो एक बुढ़िया छत पे से कूड़ा फेंकती। ये भी जो किस्सा है किताबों में मौजूद है, मगर इसकी भी कोई कुरान और हदीस में असल नहीं है। और इसी तरह हज़रत अवैस करनी रहमतुल्लाह अलैह का किस्सा कि इन्होंने अपने सारे दांत तोड़ लिए, कि ग़ज़वा उहद में अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम के दंदान मुबारक शहीद हुए, और उन्होंने ये ख़बर सुनकर अपने सारे दंदान मुबारक शहीद कर लिए, तोड़ लिए, और आसमान से केला उनके लिए नाजिल हुआ। इस वाक़े की भी कोई असल नहीं है। फिर ये वाक़या बहुत मशहूर है, बहुत ज़्यादा ये कवालियों में और किस्से कहानियाँ बयान किए जाते हैं कि हज़रत बिलाल हबशी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फ़जर की अज़ान ना दी तो सुबह ना हुई। कवालों को पता नहीं ये किस्सा, ये कहानी कहाँ से मिल गया। अहले सुन्नत वल जमात के उलमा कराम और मुहद्दिसीन इस बात का रद्द भी कर चुके हैं मौजूदा दौर के कि ऐसा कोई किस्सा नहीं, पता नहीं कवालों ने कहाँ से निकाल लिया। फिर इसी तरह एक वाक़या है जो सहाबा कराम रिज़वानुल्लाहि अलैहिम अजमईन के हवाले से, कि वो मसवाक कर रहे थे और काफिरों ने समझा कि वो दरख्तों को तोड़ तोड़ कर चबा रहे हैं, दांत साफ कर रहे हैं ताकि वो हमें कच्चा चबा जाएं। फिर इसी तरह कच्चा चबा जाएंगे। ये भी कोई वाक़या नहीं है, सिर्फ किस्से कहानी है, झूठ है, इसकी कोई असल नहीं है, ये भी मन गढ़ंत वाक़या है। फिर इसी तरह के एक शख्स अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम के पास बेटा लेने आया, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया तेरे नसीब में बेटा नहीं है। वो शख्स बाहर निकला तो इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम और इमाम हसन अलैहिस्सलाम खेल रहे थे। आपने फरमाया 1 2 3 4। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि बेटा बस, बेटा बस। ये भी वाक़या कोई कहीं मौजूद नहीं है, ये भी किस्से कहानी है, ज़ाकिरीन का मन गढ़ंत वाक़या है। इसी तरह आजकल ये बहुत बात मशहूर है कि किसी इस्लामी महीने की मुबारकबाद देने से जन्नत की बिशारत मिल जाती है, जन्नत वाजिब हो जाती है। इसका भी किसी कुरान और हदीस में कोई ज़िक्र नहीं है। वतन की मोहब्बत एंड ईमान है, ये भी कोई रवायत ठीक नहीं है। क़यामत के दिन माँ से पुकारे जाने वाली रवायत,
یہ بھی کوئی بات درست نہیں ہے کہ ماس کے نام سے پکارا جائے گا۔ یہ بھی صرف یہودیوں نے، عیسائیوں نے اس بارے میں وہ کر لیا مشہور کہ حضرت یہودیوں نے کہا کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے تو باپ نہیں ہے، تو یہ کس نام سے پکارے جائیں گے؟ تو عیسائیوں نے یہ بات مشہور کر دی کہ جی قیامت کے دن ماں کے نام سے پکارا جائے گا۔ پھر عقیق کی انگوٹھی پہننے والا ہمیشہ بھلائی میں رہے گا۔ یہ بھی کوئی قصہ نہیں ہے، یہ بھی کوئی، اس کی بھی کوئی روایت نہیں ہے، یہ بھی من گھڑت قصہ ہے جس کو انہوں نے اپنے آپ ہی بیان کر لیا کہ عقیق کی انگوٹھی پہننے والا ہمیشہ بھلائی میں رہے گا۔ یہ بھی کوئی واقعہ نہیں ہے، یہ بھی کوئی روایت نہیں ہے، یہ بھی کوئی واقعہ نہیں کہ عقیق کی انگوٹھی پہننے والا ہمیشہ خوشحال رہے گا، خوش بختی میں رہے گا، یہ بھی کوئی روایت نہیں ہے۔ پھر اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، یہ بھی بات مشہور کی گئی ہے، جو بندہ زیادہ شادیاں کرے گا وہ خوشحال رہے گا، ایسی بھی کوئی روایت نہیں موجود ہے۔ پھر ایک حدیث بیان کی جاتی ہے دنیا آخرت کی کھیتی، ایسی بھی کوئی روایت نہیں ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ زرد رنگ کا جوتا پہننا، اس کی حفاظت اللہ خود کرے گا، یہ بھی درست نہیں ہے، یہ بھی من گھڑت باتیں ہیں۔ رزق کمانے والا اللہ کا دوست ہے، یہ روایت حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے نہیں ہے، یہ بھی کوئی روایت نہیں ہے۔ جو کہا جاتا ہے القاسب حبیب اللہ، آج سے روزی کمانے والا اللہ کا دوست ہے۔ پھر اسی طرح یہ بھی کہا جاتا ہے کہ علم حاصل کرو چاہے تمہیں چین جانا پڑے، یہ بھی کوئی روایت نہیں ہے، یہ بھی جھوٹی بات اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی طرف منسوب کر دی گئی ہے۔ حالانکہ اس وقت تو علم کا منبع، علم کا مرکز، علم کا محور پوری کائنات میں، پوری دنیا میں جو تھا وہ مدینہ تھا، اسی لیے یہ قصے کہانیاں۔ پھر اسی طرح اور بہت سی روایات ہیں، بہت سے قصے کہانیاں ہیں، من گھڑت واقعات ہیں جو حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے طرف منسوب کیے جاتے ہیں۔ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ جس نے جان بوجھ کر میری طرف جھوٹی بات منسوب کی وہ اپنا ٹھکانہ جہنم سمجھ لے۔ اس لیے ہمیں چاہیے کہ جب بھی ہم کوئی بات سنیں کہ کوئی شخص ہمیں کہتا ہو کہ یہ حدیث ہے، تو ہمیں چاہیے کہ ہمیں اس بات کی تصدیق کر لینی چاہیے، ہمیں اس کی پرکھ کر لینی چاہیے۔ کیونکہ جب بھی آپ کسی سنار کے پاس جائیں گے، اس کی دنیاوی مثال دیکھیں کہ جب بھی آپ کسی سنار کے پاس سونا لے کر جائیں گے تو وہ یہ فوراً یہ نہیں کہے گا کہ یہ سونا خالص ہے، میں اس کو آپ کے پوری قیمت دیتا ہوں۔ وہ اپنے اس پہ پیمانے پہ پرکھے گا، وہ کاٹ الگ کرے گا، جو خالص سونا ہوگا اس کو الگ کرے گا، الگ کرنے کے بعد وہ اس کو آپ کو خالص سونے کی قیمت دے گا۔ وہ یہ کہے گا یہ ملاوٹ ہے، یہ کاٹ وغیرہ الگ کر کے یہ پیسے میں آپ کو دوں گا۔ اسی طرح ہمیں چاہیے کہ دین کے معاملے میں ہم بھی ہر معاملے میں تصدیق کر لیا کریں کہ اللہ رب العالمین نے ہمیں عقل دیا، شعور دیا، ہمیں مسلمان بنایا ہے، اللہ رب العالمین نے ہمیں اشرف المخلوقات بنایا ہے۔ ہم دنیاوی معاملات میں تو گھر کے لیے کوئی سودا صرف لینے جائیں، اگر ہمیں کوئی گھر والے سبزی لینے کے لیے بھیجیں تو مثال کے طور پہ ہم ٹماٹر خریدنے جاتے ہیں تو ہم دیکھتے ہیں کہ ہم نے ٹماٹر خریدنے ہیں، سستے بھی ہوں اور اچھے بھی ہوں، اور ہم چن چن کے چیزیں خریدتے ہیں۔ جب آپ سبزی گھر کے لیے لینے جاتے ہو تو مثلاً جو مثال دے رہا تھا میں ٹماٹر کی، جب آپ دیکھتے ہو کہ ٹماٹر اچھے ہوں، بہتر ہوں، تو ہم یہ دیکھتے ہیں کہ ہم دین کے معاملے میں یہ نہیں سوچتے۔ اللہ تعالیٰ نے، اللہ رب العالمین نے سورہ حجرات پارہ نمبر 26، سورہ نمبر 49، آیت نمبر 6 میں ارشاد ہے، اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا، اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم، اے ایمان والو اگر کوئی فاسق خبر دے تم اس کو تو اس کی اچھی طرح تصدیق کر لیا کرو، ایسا نہ ہو کہ تم نادانی میں کسی قوم کو ایذا پہنچا دو یا نقصان پہنچا دو اور پھر اپنے کیے پر شرمندہ ہو، پشیمانی ہو تمہیں۔ پھر اسی طرح اللہ رب العالمین نے 19واں پارہ سورہ نمبر 25 سورہ فرقان میں اللہ رب العالمین نے فرمایا آیت نمبر 73 میں کہ اللہ کے بندے تو وہ ہیں، مومنین کی صفات جب بیان کی جاتی ہیں تو اس میں اللہ رب العالمین نے یہ فرمایا، اور جب انہیں ان کے رب کے کلام کی آیتیں سنائی جاتی ہیں تو وہ اندھے بہرے ہو کر اس پر اوندے ہو کر نہیں گر پڑتے۔ یہ مومنین کی نشانیوں میں سے ایک نشانی ہے کہ نہ وہ اندھے ہو کر گر پڑتے ہیں اور نہ وہ اس کو
बग़ैर तस्दीक के मान लेते हैं। हमें भी चाहिए कि दीन के मामलात में हम तमाम बात की तस्दीक करें। अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ है कि अल्लाह ताला हमें जो हमने पढ़ा पढ़ाया सुना सुनाया उस पर अमल करने की तौफीक अता फ़रमाए। जो कोई कमी कोताही हुई वो अल्लाह रब्बुल आलमीन हमसे दरगुज़र फ़रमाए। जो कोई कमी कोताही हुई वो मेरी तरफ से, और जो हक़ बात आप लोगों तक पहुँचाई गई वो अल्लाह रब्बुल आलमीन की तरफ से। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन हमें हक़ बात कहने सुनने और अमल करने की तौफ़ीक अता फ़रमाए। वमा अलैना इल्लल बलागुल मुबीन। सुबहान रब्बिका रब्बिल इज़्ज़ति अम्मा यसिफ़ून व सलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। मेरी ज़िंदगी का मकसद तेरे दीन की सरफराज़ी, मैं इसीलिए मुसलमान, मैं इसीलिए नमाज़ी। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।